अस्सलाम वालेकुम। कराची इज्तिमा जो 13 फरवरी बरोज़ जुमेरात असर से शुरू हो रहा है और फिर 16 तारीख़ को इसकी दुआ होगी इतवार के दिन। तो ये तकरीबन जो है ना 3 दिन औरंगी टाउन गुलशन बिहार का जो इलाका है, जो हर साल वहाँ पे ये इज्तिमा मुनक्किद होता है, जिसमें लाखों के हिसाब से 8-10 लाख के करीब लोग आते हैं और सिर्फ़ इज्तिमा में शिरकत के लिए और तबलीग के काम को समझने के लिए। इसमें वो हज़रात भी हैं जो पुराने तबलीगी जमात के साथी हैं, लेकिन ऐसे लोग भी हैं जिनको तबलीग के बारे में नहीं पता और वो हर दफ़ा इसमें पहली दफ़ा शिरकत करते हैं। इसमें नौजवानों की बड़ी तादाद होती है। इसमें बाकी जितने भी जो लोग होते हैं स्टूडेंट्स, मुख्तलिफ़ कॉलेज यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं, उनकी एक बड़ी तादाद होती है। इज्तिमा का बुनियादी मकसद यही है कि हम में जो दीन हमारी ज़िंदगियों से निकल चुका है उसकी याद दहानी है। और इसके लिए जो है ना इज्तिमा के आखिर पे दुआ के बाद फिर तश्कील होती है और उसके बाद जो जमातें बैरूनी मुल्क और अंदरूनी मुल्क रवाना हो जाती हैं। इज्तिमा अगर लाखों का होता है तो इसका पैमाना ये नहीं है कि अगर इसमें 10 लाख लोग आ जाएं या 12 लोग आ जाएं तो ये कामयाब इज्तिमा है, बल्कि इसमें जो जमातें निकलती हैं पूरी दुनिया के लिए, तो इसकी कामयाबी का इन्हिसार उस पे होता है। तबलीगी जमात का जो काम है, मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत अरसा पहले जो है ना ये काम उन्होंने शुरू किया था पिछली सदी में, और अभी ये काम पूरी दुनिया में फैल चुका है। हज्जतुल विदा के मौके पर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन के सामने 3 दफ़ा ये फरमाया कि मैंने आप लोगों को दीन पहुँचाया। तो सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन ने फरमाया कि आपने ना सिर्फ पहुँचाया बल्कि आपने पहुँचाने का हक़ भी अदा कर दिया। तो उसके जवाब में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब आप लोगों ने ये दीन आगे पहुँचाना है, गायबीन तक पहुँचाना है, क़यामत तक आने वाले लोगों तक पहुँचाना है। तो ये एक सिलसिला है। अब उसके बाद जो है ना सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन की कब्रें मक्का और मदीना के अतराफ़ में कितनी हैं? बहुत कम है। उस पूरी दुनिया में फैल गए इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, चाहे वो तबलीग है, चाहे वो जिहाद है, उसमें हिस्सा लिया और गायबीन तक जो है ना ये जो दीन है, आगे आने वाले जो मुसलमान थे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद, उन तक उन्होंने ये पहुँचा दिया और ये सिलसिला अभी ये चल रहा है। अभी जो है ना तबलीगी जमात का काम भी यही है, उनका भी मकसद यही है कि हमारी ज़िंदगियों से जो दीन निकल गया है वो वापस आ जाए और हम इतने अच्छे मुसलमान बन जाएं कि हम काफिरों को दावत दें कि हमारी तरह बन जाओ। तो सबसे पहले इसमें अपनी इस्लाह है और उसके बाद जो है ना फिर जो पूरी दुनिया में मुसलमान जो अपने मज़हब को, अपने इस्लाम को छोड़ रहे हैं मुख्तलिफ़ हालात की वजह से, जो है ना ईमान की कमज़ोरी की वजह से जो अपना मज़हब छोड़ रहे हैं, उनकी याद दहानी है। और उसके बाद जो है ना फिर जो कुफ़ार हैं उनको दावत देना और उनको इस्लाम में दाखिल करना है। तो इस हवाले से ये इज्तिमा मुनक्किद हो रहा है। रायबंद में भी ये हर साल मुनक्किद होता है। तबलीग का बुनियादी मकसद तो काफ़िरों को तबलीग की जाती है, लेकिन आजकल हम लोग आपके सामने हैं, हमारा हाल आप लोगों के सामने है कि मुसलमानों को दीन के बारे में क्या पता। पूरी मस्जिद में लोग नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, लेकिन हर शख्स की नमाज में कितनी गलतियां होती हैं ये मुझे भी पता है और आपको भी पता है। तो जब हम इनके साथ वक्त लगाने के लिए जाते हैं, से रोज़े पे जाते हैं, 40 दिन पे जाते हैं या 4 महीने पे जाते हैं, तो ये सबसे पहले जो है ना जो अपनी जो नमाज़ें होती हैं उसको वज़ू होता है, उसको ठीक करने की ये कोशिश करते हैं। उसके बारे में आपस में बैठ के मुज़ाकरा होता है, बताया जाता है, जो गलतियां हैं वो ठीक की जाती हैं। आपके पीके के देहातों के इलाकों में देखें, पंजाब के देहातों के इलाकों में देखें, और इसके अलावा जो सिंध के जो देहात के जो इलाके हैं वहाँ पे जो है ना वहाँ पे लोगों को नहीं पता। ऐसे ऐसे वाक़यात हमारे सामने आए हैं कि था उसका जनाजा पढ़ाने के लिए उनको रखा गया पाकिस्तान के किसी देहात में, तबलीगी जमात वाले गए
تو جنازے سے پہلے جو ہے نا وہ شخص اٹھ گیا، تو وہاں پہ جو تبلیغی جماعت کے ساتھی تھے انہوں نے ان سے کہا کہ یہ تو زندہ ہے، تو اس کا زندہ شخص کا نمازی جنازہ تو نہیں ہوتا، یہ تو بیمار تھا، آپ لوگوں نے ہمارے سامنے اس کو رکھ دیا اور ہم سے نمازی جنازہ کے بارے میں اس کے لیے کہا گیا۔ تو وہاں کے لوگوں نے کہا کہ دیکھیں ہمیں نہیں پتہ نماز کیسے پڑھنی ہے اور نمازی جنازہ کیسے پڑھنا ہے، اور یہ آج نہیں تو کل اس کی حالت ایسی ہے، اس کی کنڈیشن ایسی ہے کہ اس نے مرنا تو ہے، تو یہ بغیر جنازے کے پھر ہم اس کی تدفین کریں گے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ آئے ہو، اللہ کی رحمت بن کر ہمارے اس علاقے میں آئے ہو ہمیں دین سکھانے کے لیے، تو ہم نے اسی لیے کہا کہ چلیں ہاں اس کا نمازی جنازہ پہلے ہی پڑھا لیتے ہیں اس کی زندگی میں، کیونکہ 2-3 دن بعد تو اس نے اس دنیا سے جانا ہے۔ تو یہ ہمارے اس ملک کے اندر جو اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا ہے، وہاں کے لوگوں کو اسلام کے بارے میں نہیں پتہ، اپنی نمازوں کے بارے میں نہیں پتہ۔ ہم دنیاوی معاملات میں بہت آگے جا رہے ہیں، ہم اپنا بزنس کو دن بدن بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم اپنا جو جاب کے حوالے سے معاشی طور پہ ہم کہتے ہیں کہ ہم ایک ایسی زندگی گزاریں جس میں ہمیں جو ہے نا آسانیاں ہوں، جو ہم ایک کامیاب زندگی گزار کر ہم اس دنیا سے جائیں، لیکن ہمیں آخرت کی فکر نہیں ہے۔ آخرت کی فکر کے لیے یہی تبلیغی جماعت والے گھروں پہ آتے ہیں اور یہ ہمیں یاد دہانی کراتے ہیں کہ دنیا تو گزر جائے گی، دنیا کی محنت کرنی ہے، دنیا کا کام کرنا ہے، وہ منع نہیں ہے، لیکن آپ لوگ اپنے اداروں میں رہ کر جہاں پہ آپ لوگ جابس کرتے ہیں وہاں پہ جو ہے نا اللہ اور اس کے رسول کے پیغام کو پہنچایا جائے اور وہاں پہ یاد دہانی کرائی جائے، اور اگر وہاں سے بھی جماعتیں بنتی ہیں تو مہینے میں 3 دن کی جماعت کا نکلنا اور سال میں 40 دن یا 4 مہینے کے لیے جماعتوں کا نکلنا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اس میں نہ صرف اپنی اصلاح ہوتی ہے بلکہ جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں جو دین سے دور ہو چکے ہیں تو ان کی بھی اصلاح ہوتی ہے، اور قیامت کے دن ہم سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ ختم نبوت کے صدقے اب کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، ہمارا ایمان ہے، تو یہ جو دین ہے یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا، صحابہ تک پہنچایا، صحابہ کے ذریعے سے ہم تک پہنچا، اور ابھی ہم نے اس کو آگے پہنچانا ہے، مسلمانوں کی حالت زار دیکھیں پوری دنیا میں، ان کی وجہ کیا ہے؟ وہ اسلام سے دوری ہے، وہ اسلام کو چھوڑنا ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا اسلام کی تاریخ آپ لوگ پڑھیں، ٹھیک ہے، آپ لوگ مجھ سے زیادہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ جب بھی مسلمان اپنے مذہب سے دور ہوئے تو کافروں نے ان کو جو ہے نا مٹانا شروع کر دیا، اور وہ ہر لحاظ سے ابتر صورتحال میں چلے گئے۔ ابھی آپ لوگ دیکھیں کشمیر میں دیکھیں، بوسنیا میں دیکھیں، افغانستان میں دیکھیں، فلسطین میں دیکھیں، عراق کی صورتحال آپ کے سامنے تھی، وہاں پہ کیا ہوا، چیچنیا کی صورتحال آپ کے سامنے تھی، مشرقی تیمور کی صورتحال آپ کے سامنے تھی۔ اس کی بنیادی وجوہات یہی ہے کہ ہم نے اپنا مذہب اس پہ عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ تو ان حالات و واقعات جس کا میں نے آپ لوگوں کے سامنے ذکر کیا، اس کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ دیکھیں کہ ہم لوگ مسلمان پوری دنیا پہ حکمرانی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اور ہماری صورتحال آپ لوگوں کے سامنے ہے، تو آپ لوگوں سے میری درخواست ہے 13 فروری 2025 جمعرات عصر کی نماز سے لے کے 16 فروری اتوار کے دن صبح تک 3 دن کا تبلیغی اجتماع اورنگی ٹاؤن گلشن بہار میں ہو رہا ہے، جو ہر سال منعقد ہوتا ہے۔ لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ لوگ آتے ہیں، کالج یونیورسٹیز میں، اپنے اداروں میں، پرائیویٹ اداروں میں، گورنمنٹ کے اداروں میں۔ ابھی جو ہے نا یہ کچھ دن رہ گئے ہیں، تقریباً جو ہے نا 2 ہفتے کے قریب، 2 ہفتے سے بھی کم کا ٹائم رہ گیا ہے، اور زیادہ سے زیادہ اپنی اور اپنے مسلمان بھائیوں کی اصلاح کے لیے اس تبلیغی اجتماع میں شرکت کے لیے اپنے ساتھ لے کر جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے۔ بہت بہت شکریہ۔